बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। हुकूमत के वज़रा मुख्तलिफ टीवी के ऊपर बैठ के ये तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं कि इमरान खान हमारी हुकूमत गिराने आए थे, हमसे इस्तीफ़ा लेने आए थे। बजाय हमारी हुकूमत गिरती या हमसे वो इस्तीफ़ा लेते, उल्टा वो अपनी हुकूमतें गिरा के और जिन जिन असेंबलियों में उनकी हुकूमतें हैं वहां से इस्तीफे दे के वापस चले गए हैं। अल्लाह की शान। एक ऐसा ही ट्वीट जो है वो एहसन इकबाल की जानिब से हुआ, ऐसी गुफ्तगू जो है वो मरियम औरंगजेब की जानिब से हुई। अब हकीकी तौर पे तो अगर ऐसा है तो फिर तो इस हुकूमत को खुश होना चाहिए कि इमरान खान कम अज कम सियासी अमल से बाहर हो गए हैं और अब इनके लिए मैदान खुला है। लेकिन हकीकत इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है जो आपको टीवी स्क्रीनों के ऊपर, चूंकि आप जानते हैं कि मीडिया को हमेशा हुकूमत कंट्रोल करती है। कैसे कंट्रोल करती है? चूंकि इश्तिहारात दिए जाते हैं, ये वो व्हाइट मनी है जिसकी मैं बात करूं, ब्लैक मनी के हवाले से तो कोई दावा ही नहीं हो, जितने स्पेकुलेशन की जाए वो एक अलग बात है। अंदाजा इस बात से करें कि कितने घबराए हुए हैं। दो ऑप्शन हैं इस वक्त। तहरीक अदम एतमाद जमा करवाई जाए पहले नंबर के ऊपर, दूसरे नंबर के ऊपर चूंकि दोनों सूबों के अंदर गवर्नेंस तो बहरहाल नून लीग के ही हैं या इनकी हुकूमत के, जैसे उधर हाजी गुलाम साहब हैं, उधर बरीगो रहमान साहब हैं, तो दोनों वज़राए आला को कह दिया जाए कि जनाब आप एतमाद का वोट लें। उसके बाद तीसरी ऑप्शन है गवर्नर राज। मैं आपको सबसे पहले खैबर पख्तूनख्वा लेके चलता हूं जहां पे जाहिर बात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 2/3 मेजॉरिटी है और वहां पे तो तहरीक अदम एतमाद क्या, अदम एतमाद की बजाय आप एतमाद का वोट जो मर्जी कहें। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर तो कोई ऐसा सिनेरियो ही नहीं है जहां पे हुकूमत इन्फ्लुएंस कर सके। अब आप अंदाजा करें कि इनका खौफ है कितना और टीवी के पे क्या बातें कर रहे हैं और अंडरग्राउंड चीजों को क्या करने की कोशिश कर रहे हैं। आज खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली की तहलील रोकने के लिए खैबर पख्तूनख्वा में आज शाम को अकरम दुरानी जो वहां पे ऑपोजिशन लीडर हैं उनकी रिहाइश गाह के ऊपर ऑपोजिशन ने एक हंगामी इजलास बुला लिया है और इस हंगामी इजलास के अंदर यह फैसला किया जाएगा कि क्या ऑप्शन पेश की जाए। तहरीक अदम एतमाद जमा करवाई जाए या फिर यहां पे एतमाद का वोट लेने का कहा जाए, यहां पे जो मर्जी भी कहा जाए, सूरत हाल नहीं बन सकती। रही बात इस बात की, दोनों ऑप्शंस निकल गई। तीसरी बात, गवर्नर राज लगाना अब आसान नहीं है। उसकी वजह क्या है कि गवर्नर राज के लिए आपको गैर मामूली इक़दामात साबित करना पड़ेंगे, फिर आपको पार्लियामेंट से मंजूरी लेनी है, फिर आपको सदर पाकिस्तान का अप्रूवल भी चाहिए। इन सब बातों के बावजूद सबसे बड़ी बात अदालतें हैं। ये अलग बात है कि आजकल अदालतें हमें नजर आ रहा है कि वो आजम सवाती जो उन अदालतों के सामने रोजाना सेनेटर्स की बुनियाद के ऊपर जाता था उसको इंसाफ तो नहीं मिला। हाँ, वो आजम सवाती दोबारा गिरफ्तार जरूर हो गया। अब उसके बाद पंजाब में भी कुछ ऐसी ही सूरत हाल है और पंजाब में भी बताया गया है जी तहरीक अदम एतमाद पेश करने की तैयारी, लेकिन यहां पे भी नंबर पूरा नहीं है गवर्नमेंट के ऑपोजिशन के पास। और हमने सुना था जी आसिफ जरदारी यहां पे आ रहे हैं, तो यहां पे कैसे आएंगे? यानी इस मामले को लेकर खान साहब के ऐलान को काफी घंटे गुजर चुके हैं। अगर इनके पास नंबर पूरा होता पंजाब में तो अब तक तहरीक अदम एतमाद जमा करवाई जा चुकी थी, कम से कम अगले 2 हफ्ते तो असेंबली न टूटती। लेकिन खान साहब बड़े तहम्मुल के साथ वहां पे ये डेडलाइन दे के आ गए हैं कि मैं ये ऐलान या फैसला करने वाला हूं, तो बाकी आपकी मर्जी, आपने करना क्या है। और उन्होंने तो आज जमान पार्क के अंदर लीडरशिप को बुलाया हुआ। ये है इनकी ग्राउंड रियलिटी। अब मैंने आपको जो शुरू में कहा कि तासुर कायम करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये अपनी हुकूमतें गिरा के चले गए हैं, तो इसकी बुनियाद के ऊपर सिर्फ इतनी सी गुजारिश है मरियम औरंगजेब से या बाकी सब लोगों से कि खुदा के वास्ते आपने इनको रोकना नहीं है, तहरीक इंसाफ के रास्ते में रुकावट नहीं खड़ी करने देनी, आपने इनको इनकी हुकूमतें गिराने देना है ताकि ये लोगों के सामने पीटीआई एक्सपोज हो सके कि ये नून लीग की हुकूमत नहीं गिरा सके। इन्होंने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली डिसॉल्व कर दी। आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने काम करना है ताकि हमें मालूम हो सके। और ये बात सारे कह रहे हैं, तमाम तज्जियाकार। अब से थोड़ी देर पहले बीबीसी के ऊपर मैं मजमून पढ़ रहा था कि गवर्नमेंट डिफेंसिव पोजीशन के ऊपर जा चुकी है और जाहिर बात है ये एस्टैब्लिशमेंट के लिए भी एक बड़ी अजीब सी पोजीशन है। आज तमाम अखबारात ने ये इमरान खान की जो कल वाली ये अल्टीमेटम है इस्तीफा वाला, वो आज हेडलाइन है। वहां पे लोग कह रहे हैं कि इमरान खान ने जो आखिरी कार्ड खेला है, अब इसके अलावा गवर्नमेंट के पास इसका कोई तोड़ है या नहीं है, किसी को कोई समझ नहीं। मरियम औरंगजेब जैसे लोग कह रहे हैं जी इमरान खान पाकिस्तान की सियासत के अंदर गैर मुतल्लिका हो गए हैं, लेकिन इमरान खान पाकिस्तान की सियासत में गैर मुतल्लिका हुए हैं या फिर पाकिस्तान की सियासत में आप लोगों का कोई किरदार नहीं है। मैं आपके सामने एक चीज सिर्फ रखना चाहता हूं कि वुसअतुल्लाह खान बीबीसी उर्दू के अंदर उन्होंने एक लिखा है, मैं आपको उस हवाले से पढ़ के सुना देता हूं, जो आपको अंदाजा हो जाएगा कि इमरान खान पाकिस्तान की सियासत में कितने रेलिवेंट है। उनका बात से बात हर इतवार को मजमून आता है। वो लिखते हैं, जिस तरह तेल का रोजाना रेट लंदन से और सोने, चांदी, तांबे और एल्युमिनियम का रेट न्यूयॉर्क से निकलता है, उस तरह पाकिस्तान में सियासत का भाव गुज़श्ता 7 माह से बनी गाला से निकलता है।
اور پھر حکومت اور میڈیا عمرانی سٹاک ایکسچینج میں دوپہر سے رات کے سیاسی حصص کی خرید و فروخت میں جٹ جاتے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی سیاست کی جو ڈائمنشن ہے، آج کل جو چیزیں ہیں وہ بنی گالا سے ہیں، یہ جو مرضی کہتے رہیں۔ اب میں آپ کو ایک خبر اور دینا چاہتا ہوں، اعظم سواتی والا معاملہ جو ہے، پنجاب کے اندر گورنر آج آپ کس بنیاد کے اوپر لگائیں گے؟ پنجاب میں عدم اعتماد کا ووٹ آپ لے آئے، آپ کا نمبر پورا ہے، باقی رہ گئی اعتماد کا ووٹ۔ گورنمنٹ ضرور یہاں پہ کہہ سکتی ہے کہ چوری پرویز الہی نے 186 نمبر پورا کرنا ہے، جو کہ ان کے پاس اس وقت نمبر پورا ہے۔ اور یہاں پہ پھر میں وہ بات کہ اسٹیبلشمنٹ کا رول کیا ہوگا، کیا وہ نیوٹرل رہتے ہیں یا نہیں رہتے، یا پھر جو فواد چوری کہہ رہے ہیں، اسد عمر کہہ رہے ہیں کہ ان کے لوگوں کو کالز آتی ہیں، اب بھی آتی ہیں، یا پھر وہ چیزیں دیکھنے کو ملتی ہیں۔ اعظم سواتی صاحب والا معاملہ لگتا یہ ہے کہ اعظم سواتی والے معاملے کے اوپر یوں کوشش کی جا رہی ہے کہ تحریک انصاف کو اشتعال دلایا جائے، خاص کر عمران خان کو، تاکہ وہ کوئی ایسا قدم ضرور اٹھائیں جس کی بنیاد کے اوپر کوئی گورنر راج کی یا اس طرح کی راہ ہموار ہو سکے۔ لیکن میرے خیال خان صاحب ایسا نہیں کریں گے، اس کی وجہ یہ ہے سب کو پتا ہے ملک الیکشن کی طرف جا رہا ہے، اور اب تو شیخ رشید نے بھی کہہ دیا ہے، اور انہوں نے کہا جی یہ طے شدہ بات ہے کہ ملک کے اندر اپریل کے اندر میکسیمم الیکشنز ہوں گے، اور میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں خان صاحب نے دونوں اسمبلیاں ڈیزالو کی تو یہ الیکشن کے اوپر جائیں گے، اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے۔ یہ ویٹ نہیں کریں گے کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں الیکشن ہو جائے، کیونکہ ان کی سیاسی موت ہوگی، اور عمران خان نے ان کو بالکل بند گلی میں بند کر دیا ہے۔ جو یہ کہتے تھے کہ عمران خان بند گلی میں چلے گئے، عمران خان بند گلی میں نہیں بلکہ یہ بند گلی میں۔ اعظم سواتی صاحب والے معاملے کے اوپر میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ ان کے خلاف کراچی، اسلام آباد، کوئٹہ 3 جگہوں کے اوپر مقدمات درج ہو گئے ہیں۔ اب یہ بالکل وہ عمران ریاض والا سٹائل چاہتے ہیں، کبھی ان کو کوئٹہ منتقل کر دیا جائے، کبھی کراچی منتقل کر دیا جائے، کبھی کہیں منتقل کیا جائے۔ 2 روز کا ان کا جسمانی ریمانڈ ایف آئی اے والے کیس کے اندر جو ہے وہ منظور ہو گیا ہے، اور عدالت نے ان کو ایف آئی اے کے حوالے کر دی ہے۔ آپ اندازہ کر لیں کہ پاکستان کے اندر ایف آئی اے کچھ مخصوص کیسز کے اندر کس طرح سے کام کرتا ہے۔ اس کے بعد ذرا ایک اور جو میں خبر آپ کو دینا چاہتا ہوں، جنرل ساحر شمشاد چونکہ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی بنے ہیں، اور آج 27 تاریخ کو چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی ریٹائر ہو گئے ہیں، تو انہوں نے اس کی کمان سنبھال لی ہے۔ جی ایچ کیو کے اندر تقریب ہوئی جہاں پہ اب سے تھوڑی دیر پہلے جنرل ساحر شمشاد ایک سیلف میڈ آدمی ہے، ان کی جو سٹوری ہے وہ بہت انسپائرنگ ہے کہ کس طرح سے ایک ایسا شخص جو اس بات کا یقین ہے کہ پاکستان میں محنت کرنے والا کوئی بھی شخص اب بھی چانس ہے، اب بھی موقع ہے کہ وہ ٹاپ سلاٹ کے اوپر پہنچ سکتا ہے۔ بہرحال یہ ایک اچھی خبر جو تھی میں آپ کو ضرور بتانا چاہتا تھا۔ ایک بات اور لے لیجئے، مفتاح اسماعیل سابق حکومت کے منسٹر تھے، انہوں نے کہا جی پاکستان میں جو ڈیفالٹ رسک ہے وہ خطرناک حد تک پہنچ گیا ہے، اور دسمبر میں پاکستان میں کس طرح سے ڈیزل کا بحران ہے، میں آپ کو ایک جو ایکسپرٹ ہیں شہباز رانا جو ایکسپریس ٹرائبون کے اندر اکانومی کے حوالے سے لکھتے ہیں، وہ کیا کہہ رہے ہیں ذرا ان کی زبانی سن لیجئے کہ ڈیزل کا بحران کتنا بڑا آنے والا ہے۔ بتایا گیا گورنر صاحب کو کہ پاکستان میں نومبر کا تو ڈیزل کا سٹاک جو ہے وہ موجود ہے۔ اگر یہی صورتحال جاری رہے گی جس طریقے سے اسٹیٹ بینک آف پاکستان ڈسکریج کر ایل سی اوپن کرنے کے لیے فار دی آئل امپورٹس بھی لمیٹڈ نمبر میں اجازت دے رہا ہے، تو دسمبر کے آخر تک پاکستان میں ڈیزل کی جو شارٹیج ہو سکتی ہے، ڈیزل مکمل طور پر ختم بھی ہو سکتا ہے۔ یہ بات ایک میں صرف ہوا میں یا کسی ذریعے کی بنیاد پہ نہیں آپ کو بتا رہا، یہ بات ان رائٹنگ میں کہیں پہ موجود ہے کہ یہ اتنی ایک جو سیریس سچویشن وہ پیدا ہو چکی ہے، اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے 2 بنیادی مطالبے کیے گئے پیٹرولیم ڈویژن۔ یعنی اب آپ اندازہ کر لیں کہ ہونے کیا والا ہے، اور یہ ملک کا سینیریو ہے، اور یہ کہاں پہ پھنسے ہوئے ہیں؟ الیکشن نہیں کروانا، یہ پھنسے ہوئے ہیں اس کو اٹھا لو اعظم سواتی کو۔ اعظم سواتی کہہ رہے ہیں میری جان کو خطرہ ہے، اس کو کچھ ہو گیا اس کا کیا جواب دے، اس چکر میں جی اس کو پکڑ لو، اس کو گرفتار کر لو، عمران خان ارریلیونٹ ہو، پاکستان کی اکانومی اس نہج کے اوپر۔ ایک خبر اور لے لیجئے، خبر چلوائی گئی جناب کے ارشد شریف صاحب کے حوالے سے، جی ان کا لیپ ٹاپ مراد سعید کے حوالے سے۔ مراد سعید پریس ٹاک کریں گے، یا آپ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے شاید وہ پریس ٹاک کر چکے ہوں، ان کا ٹویٹ آیا، ان کا جی میں میڈیا نہیں کھیلوں گا، میں تھوڑی دیر میں پریس ٹاک کروں گا، کیونکہ یہ میڈیا کھیلنا چاہتے ہیں، صرف کیس کو ڈائیورٹ کرنا چاہتے ہیں۔ رانا ثناء اللہ کہ جی خرم اور وہ وقار ہیں وہ ان کا تعلق ہے ارشد شریف صاحب کی شہادت کے ساتھ۔ مسئلہ یہ ہے کہ جب تک جھوٹ بولے گئے ہیں یہ ظاہر کرتا ہے کہ بہت بڑا پلاٹ ہے جو پہلے دن سے ہم کہہ رہے ہیں۔ مشکل ہے ذمہ داروں تک پہنچنا، لیکن آواز ضرور بلند کرتے رہیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔